अभी और कितनी देर से यहाँ रखना पड़ेगा? ज्यादा देर नहीं, जैसे ही होश आता है हम दोबारा चेकअप करेंगे, फिर डिस्चार्ज कर देंगे। ज्यादा शदीद किस्म की इंजरीज नहीं है, बस घर में कुछ दिनों तक मुकम्मल तौर पर रेस्ट करना पड़ेगा। उसका जहन लाशऊर से शऊर का सफर तय कर रहा था। पहले जो सिर्फ बेमानी आवाजें थीं, अब वो उन्हें मफहूम पहना रहा था। आवाजों को पहचान रहा था। उनमें से एक आवाज सिकंदर उस्मान की थी, दूसरी यकीनन किसी डॉक्टर की। सालार ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल दी। उसकी आंखें यकदम चुंधिया गई थीं। कमरे में बहुत तेज रोशनी थी, या कम से कम उसे ऐसा ही लगा था। वो उनके फैमिली डॉक्टर का प्राइवेट क्लिनिक था। वो एक बार पहले भी यहाँ ऐसे ही कमरे में रह चुका था, और ये पहचानने के लिए एक नजर ही काफी थी। उसका जहन बिल्कुल सही काम कर रहा था। जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में होने वाले दर्द का एहसास उसे फिर होने लगा था। अब वो एक बहुत नर्म और आरामदेह बिस्तर पर था। उसके जिस्म पर वो लिबास नहीं था जो उसने सरकारी अस्पताल में पहना था, जहां से ले जाया गया था। वो एक और लिबास से मलबूस था। यकीनन उसके जिस्म को पानी की मदद से साफ भी किया गया था, क्योंकि उसे आधे बाजुओं वाली शर्ट से झांकते अपने बाजों पर कहीं भी मिट्टी या गर्द नजर नहीं आ रही थी। उसकी कलाइयों के गिर्द पट्टियां बंधी हुई थीं, और उसके बाजुओं पर छोटे छोटे बहुत से निशानात थे। बाजू और हाथ सूजे हुए थे। वो अंदाजा कर सकता था कि ऐसे ही बहुत से निशानात उसके चेहरे और जिस्म के दूसरे हिस्सों पर भी होंगे। उसे अपनी एक आंख भी सूजी हुई महसूस हो रही थी, और उसके जबड़े भी दुख रहे थे। मगर उससे भी ज्यादा बुरा हाल गले का था। उसके बाजू में एक ड्रिप लगी हुई थी, जो अब तकरीबन खत्म होने वाली थी। पहली बार उसको होश में डॉक्टर ही ने देखा था। ये उनका फैमिली डॉक्टर नहीं था, शायद उसके साथ काम करने वाला कोई और फिजिशियन था। उसने सिकंदर को उसकी तरफ मुतवज्जा किया। होश आ गया है। सालार ने एक सोफे पर बैठे तैयबा को अपनी तरफ बढ़ते देखा, मगर सिकंदर आगे नहीं आए थे। डॉक्टर अब उसके पास आकर उसकी नब्ज चेक कर रहा था। अब तुम कैसा महसूस कर रहे हो? सालार जवाब में कुछ कहना चाहता था, मगर उसके हलक से आवाज नहीं निकल सकी। वो सिर्फ मुंह खोल कर रह गया। डॉक्टर ने एक बार फिर अपना सवाल दोहराया। सालार ने तकिए पर रखा हुआ अपना सर नफी में हिलाया। बोलने की कोशिश करो। डॉक्टर शायद पहले ही उसके गले की प्रॉब्लम्स के बारे में जानता था। सालार ने एक बार फिर नफी में सर हिला दिया। डॉक्टर ने नर्स के हाथ में पकड़ी हुई ट्रे से एक टॉर्च नुमा आला उठाया। मुंह खोलें। सालार ने देखते जबड़ों के साथ अपना मुंह खोल दिया। डॉक्टर कुछ देर उसके हलक का मुआयना करता रहा, फिर उसने टॉर्च बंद कर दी। गले का तफसीली चेकअप करना पड़ेगा, उसने मुड़कर सिकंदर उस्मान को बताया। फिर उसने एक राइटिंग पैड और पेन सालार की तरफ बढ़ा दिया। नर्स तब तक उसके बाजू में लगे ड्रिप उतार चुकी थी। उठकर बैठो और बताओ क्या हुआ है गले को। उसे उठकर बैठने में कोई दिक्कत नहीं हुई। नर्स ने तकिया उसके पीछे रख दिया था, और वो राइटिंग पैड हाथ में लिए सोचता रहा। क्या हुआ था गले को, जिस्म को, दिमाग को? वो कुछ भी लिखने के काबिल नहीं था। सूजी हुई उंगलियों में पकड़े पेन को देखता रहा। उसे याद था कि उसके साथ क्या हुआ था। उसे अपनी वो चीखें याद आ रही थीं, जिन्होंने उसे अब बोलने के काबिल नहीं छोड़ा था। क्या लिखा जाए? ये कि मुझे एक पहाड़ पर सारी चीजें छीन कर बांध दिया गया था, या फिर ये कि मुझे चंद घंटों के लिए जिंदा कब्र में उतार दिया गया था ताकि मुझे सवालों का जवाब मिल जाए। वॉट इज नेक्स्ट टू एक्सटेसी? वो सफेद कागज को देखता रहा। फिर उसने मुख्तसर सी तहरीर में अपने साथ होने वाला वाकया तहरीर कर दिया। डॉक्टर ने राइटिंग पैड पकड़कर एक नजर उन 7-8 जुमलों पर डाली, और फिर उसे सिकंदर उस्मान की तरफ बढ़ा दिया। आपको चाहिए फौरी तौर पर पुलिस से राब्ता करें ताकि कार बरामद की जा सके। पहले ही काफी देर हो गई है, पता नहीं वो गाड़ी कहां से कहां ले जा चुके होंगे। डॉक्टर ने हमदर्दाना अंदाज में सिकंदर को मशवरा दिया। सिकंदर ने राइटिंग पैड पर एक नजर डाली। हाँ, मैं पुलिस से कांटेक्ट करता हूँ। फिर कुछ देर उन दोनों के दरमियान उसके गले के चेकअप के सिलसिले में बात होती रही। फिर डॉक्टर नर्स के हमरा बाहर निकल गया। उसके बाहर निकलते ही सिकंदर उस्मान ने हाथ में पकड़ा हुआ राइटिंग पैड सालार के सीने पर दे मारा। ये झूठ का पुलिंदा अपने पास रखो। तुम क्या समझते हो अब मैं तुम्हारी किसी बात पर एतबार करूंगा? नहीं, कभी नहीं। सिकंदर बेहद मुश्तइल थे। यह भी तुम्हारा कोई नया एडवेंचर होगा, खुदकुशी की कोई नई कोशिश। वो कहना चाहता था, फॉर गॉड सेक, ऐसा नहीं है, मगर वो गूंगों की तरह उनका चेहरा देखता रहा। मैं क्या कहूं डॉक्टर से कि उसको आदत है ऐसे तमाशों और ऐसी हरकतों की। ये पैदा ही इन कामों के लिए हुआ है। सालार ने सिकंदर उस्मान को कभी इस हद तक मुश्तइल नहीं देखा था। शायद वो वाकई अब उससे तंग आ चुके थे। तैयबा खामोशी से पास खड़ी थी। हर साल एक नया तमाशा, एक नई मुसीबत। आखिर तुम्हें पैदा करके क्या गुनाहगार बैठे हम? सिकंदर उस्मान को यकीन था कि यह भी उसके किसी नए एडवेंचर का हिस्सा था। जो लड़का 4 बार खुद को मारने की कोशिश कर सकता था, उसके हाथ पांव पर मौजूद उन जख्मों को कोई डकैती करार नहीं दे सकता था, और वो भी उस सूरत में जब इस वाक़े का कोई गवाह नहीं था।
سالار کو شیر آیا والی کہانی یاد آئی۔ بعض کہانیاں واقعی سچی ہوتی ہیں۔ وہ بار بار جھوٹ بول کر اب اپنا اعتبار گنوا چکا تھا۔ شاید وہ سب کچھ ہی گنوا چکا تھا، اپنی عزت، خود اعتمادی، غرور، فخر، ہر چیز۔ وہ کسی پاتال میں پہنچ گیا تھا۔ کوئی نیا ڈرامہ کیے بڑے دن گزر گئے تھے تمہیں، تو تم نے سوچا ماں باپ کو کیوں محروم رکھوں، انہیں ذلیل و خوار کیے بڑا عرصہ ہو گیا ہے، اب نئی تکلیف دینا چاہیے۔ ہو سکتا ہے سکندر یہ ٹھیک کہہ رہا ہوں، آپ پولیس کو گاڑی کے بارے میں اطلاع تو دیں۔ اب طیبہ رائٹنگ پیڈ پر لکھی ہوئی تحریر پڑھنے کے بعد سکندر سے کہہ رہی تھی، یہ ٹھیک کہہ رہا ہے، کبھی آج تک ٹھیک کہا ہے اس نے؟ مجھے اس بکواس کے ایک لفظ پر بھی یقین نہیں ہے۔ تمہارا یہ بیٹا کسی دن مجھے اپنی حرکت کی وجہ سے پھانسی پر چڑھوا دے گا، اور تم کہہ رہی ہو کہ پولیس کو اطلاع دوں، اپنا مذاق بنواؤں؟ کار کے ساتھ بھی کچھ نہ کچھ کیا ہوگا اس نے، بیچ دی ہوگی کسی کو، یا کہیں پھینک آیا ہوگا۔ وہ اب اسے باقی گالیاں دے رہے تھے، اس نے کبھی انہیں گالیاں دیتے ہوئے نہیں سنا تھا، وہ صرف ڈانٹا کرتے تھے۔ وہ ان کی ڈانٹ پر بھی مشتعل ہو جایا کرتا تھا۔ چاروں بھائیوں میں وہ واحد تھا جو ماں باپ کی ڈانٹ سننے کا بھی روادار نہیں تھا، اور اس سے بات کرتے ہوئے سکندر بہت محتاط ہوا کرتے تھے، کیونکہ وہ کسی بھی بات پر مشتعل ہو جایا کرتا تھا۔ مگر آج پہلی دفعہ سالار کو ان کی گالیوں پر غصہ بھی نہیں آیا تھا۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ اس نے انہیں کس حد تک زج کر دیا ہے۔ وہ پہلی بار اس بیڈ پر بیٹھے اپنے ماں باپ کی حالت کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کون سی چیز تھی جو انہوں نے اسے نہیں دی تھی؟ اس کے منہ سے نکلنے سے پہلے وہ اس کی فرمائش پوری کر دینے کے عادی تھے۔ وہ اس کے بدلے میں انہیں کیا دیتا رہا تھا، کیا دے رہا تھا؟ ذہنی حیثیت، پریشانی، تکلیف۔ اس کے علاوہ اس کے بہن بھائیوں میں سے کسی نے ان کے لیے کوئی پریشانی نہیں کھڑی کی تھی۔ صرف ایک وہ تھا جو کسی دن تمہاری وجہ سے ہم دونوں کو خودکشی کرنی پڑے گی، تمہیں تبھی سکون ملے گا، صرف تبھی چین آئے گا تمہیں۔ پچھلی رات اس پہاڑ پر اس طرح بندھے ہوئے اسے پہلی بار ان کی یاد آئی تھی۔ پہلی بار اسے پتا چلا تھا کہ اسے ان کی کتنی ضرورت تھی، وہ ان کے بغیر کیا کرے گا، اس کے لیے ان کے علاوہ کون پریشان ہوگا۔ اسے سکندر کے لفظوں سے زندگی میں پہلی بار کوئی بے عزتی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ ہمیشہ سے سکندر کے زیادہ قریب رہا تھا، اور اس کے سب سے زیادہ جھگڑے بھی انہی کے ساتھ ہوتے رہتے تھے۔ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں دوبارہ کبھی تمہاری شکل نہ دیکھوں، تمہیں دوبارہ وہیں پھینک دوں جس جگہ کے بارے میں تم جھوٹ بول رہے ہو۔ اب بس کرو سکندر، طیبہ نے ان کو ٹوکا۔ میں بس کروں؟ میں کیوں بس نہیں کرتا؟ کبھی تو ترس کھا لے یہ ہم لوگوں پر اور اپنی حرکتیں چھوڑ دے۔ کیا اس پر یہ فرض کر کے اس زمین پر اتارا گیا تھا کہ ہماری زندگی کو عذاب بنا دے؟ سکندر طیبہ کی بات پر مزید مشتعل ہو گئے۔ ابھی وہ پولیس والے بیان لینے آ جائیں گے جنہوں نے اسے سڑک پر سے پکڑا تھا۔ یہ بکواس پیش کریں گے ان کے سامنے کہ اس بیچارے کو کسی نے لوٹ لیا ہے۔ اچھا تو یہ ہوتا کہ اس بار واقعی سے کوئی لوٹتا اور اسے پہاڑ سے نیچے پھینکتا تاکہ میری جان چھوٹ جاتی۔ سالار بے اختیار سے سکنے لگا۔ سکندر اور طیبہ بھونچکا رہ گئے۔ وہ اپنے دونوں ہاتھ جوڑے رو رہا تھا۔ وہ زندگی میں پہلی بار اسے روتا دیکھ رہے تھے۔ وہ بھی ہاتھ جوڑے۔ وہ کیا کر رہا تھا؟ کیا چاہ رہا تھا؟ کیا بتا رہا تھا؟ سکندر عثمان بالکل ساکت تھے۔ طیبہ اس کے قریب بیٹھ گئیں۔ انہوں نے سالار کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے تھپکنے کی کوشش کی۔ وہ بچوں کی طرح ان سے لپٹ گیا۔ اس کی پائنتی کی طرف کھڑے سکندر عثمان کو اچانک احساس ہوا کہ شاید اس بار وہ جھوٹ نہیں بول رہا، شاید اس کے ساتھ واقعی کوئی حادثہ ہوا تھا۔ وہ طیبہ کے ساتھ لپٹا ننھے بچوں کی طرح ہچکیوں سے رو رہا تھا۔ طیبہ اسے چپ کراتے کراتے خود بھی رونے لگی۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تو کیا، بڑی بڑی باتوں پر بھی رونے کا عادی نہیں تھا۔ پھر آج کیا ہوا تھا اسے کہ اس کے آنسو نہیں رک رہے تھے؟ اس سے دور کھڑے سکندر عثمان کے دل میں کچھ ہونے لگا۔ اگر یہ ساری رات واقعی وہاں بندھا رہا تھا تو وہ ساری رات اس کے انتظار میں جاگتے رہے تھے اور بگڑتے رہے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ گاڑی لے کر پھر کہیں لاہور یا کہیں اور آوارہ گردی کے لیے چلا گیا ہوگا۔ انہیں تشویش ہو رہی تھی، مگر سالار کی حرکتوں سے واقف تھے، اس لیے تشویش سے زیادہ غصہ تھا۔ اور 2:30 بجے کے قریب وہ سونے کے لیے چلے گئے تھے جب انہیں فون پر پولیس کی طرف سے اطلاع ملی تھی۔ وہ ہاسپٹل پہنچے تھے اور انہوں نے اسے وہاں بہت ابتر حالت میں دیکھا تھا، مگر وہ یقین کرنے پر تیار نہ تھے کہ اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ وہ خود کو اذیت پہنچا رہا تھا۔ جو شخص اپنی کلائی کاٹ لے، ون وے کو توڑتے ہوئے ٹریفک کی بھیڑ میں اپنی بائک دے مارے، سلیپنگ پلس لے لے، اپنے آپ کو باندھ کر پانی میں الٹا کود جائے، اس کے لیے ایک بار پھر اپنی یہ حالت کرنا کیا مشکل ہے؟ اس کا جسم کیڑوں کے کاٹنے کے نشانات سے جگہ جگہ بھرا ہوا تھا۔ بعض جگہوں پر نیلاہٹ تھی۔ اس کے پیر بھی بری طرح زخمی تھے۔ ہاتھوں کی کلائیوں، گردن اور پشت کا بھی یہی حال تھا۔ اس کے جبڑوں پر بھی خراشیں پڑی ہوئی تھیں۔ اس کے باوجود سکندر عثمان کو یقین تھا کہ یہ سب کچھ اس کی اپنی کارستانی ہی ہوگی۔ شاید اس وقت وہ بولنے کے قابل ہوتا اور وضاحت پیش کرتا تو وہ کبھی بھی اس پر یقین نہ کرتے۔
मगर उसे इस तरह हिचकियों के साथ रोते देखकर उन्हें यकीन आने लगा था कि वो सच कह रहा था। वो कमरे से बाहर निकल गए। उन्होंने मोबाइल पर पुलिस से राब्ता किया। 1 घंटे के बाद उन्हें पता चला कि सुर्ख रंग की एक स्पोर्ट्स कार पहले ही पकड़ी जा चुकी है और उसके साथ 2 लड़के भी। पुलिस ने उन्हें एक मामूल की चेकिंग के दौरान लाइसेंस और गाड़ी के कागजात ना होने पर घबरा जाने पर पकड़ा था। उन्होंने अभी तक ये नहीं बताया था कि उन्होंने गाड़ी कहीं से छीनी थी। वो सिर्फ यही कहते रहे कि वो गाड़ी उन्हें कहीं से मिली थी और वो सिर्फ शौक और तजस्सुस से मजबूर होकर चलाने लगे। क्योंकि पुलिस के पास अभी तक गाड़ी की FIR भी दर्ज नहीं कराई गई थी, इसलिए उनके बयान की तस्दीक मुश्किल हो गई थी। मगर सिकंदर उस्मान के FIR के कुछ देर बाद ही उन्हें कार के बारे में पता चल गया था। अब वो सही मानों में सालार के बारे में तशवीश का शिकार हुए थे। सिकंदर और तैयबा सालार को उस रात वापस नहीं लेकर आए। वो उस रात हॉस्पिटल में ही रहा। अगले दिन उसके जिस्म का दर्द और सूजन में काफी कमी वाक़ई हो चुकी थी। वो दोनों 11 बजे के करीब उसे घर ले आए। इससे पहले पुलिस के 2 अहलकारों ने उससे एक लंबा चौड़ा तहरीरी बयान लिया था। सिकंदर और तैयबा के साथ अपने कमरे में दाखिल होते हुए पहली बार उसे अपनी खिड़कियों पर लगी मुख्तलिफ मॉडल्स की उन न्यूड तस्वीरों को देखा और बेख्तियार शर्म आई। तैयबा और सिकंदर बहुत बार उसके कमरे में आते रहे थे। वो तस्वीरें उनके लिए कोई नई या काबिल एतराज चीज नहीं थी। तुम अब आराम करो, मैंने तुम्हारे फ्रिज में फल और जूस रखवा दिया है। भूख लगे तो निकाल कर खा लेना या फिर मुलाजिम को बुलवा लेना, वो निकाल देगा, तैयबा ने उससे कहा। वो अपने बेड पर लेटा हुआ था। वो दोनों कुछ देर तक उसके पास रहे, फिर खिड़की के पर्दे बराबर करके उसे सोने की ताकीद करते हुए चले गए। वो उनके बाहर निकलते ही उठकर बैठ गया। उसने कमरे के दरवाजे को अंदर से लॉक किया। खिड़की के पर्दे हटाकर उसने बहुत तेजी से उन पर लगी हुई तमाम तस्वीरों को उतारना शुरू कर दिया। पोस्टर्स, तस्वीरें, कटआउट। उसने चंद मिनट में पूरा कमरा साफ कर दिया था। वॉशरूम में जाकर उसने बाथ टब में उन्हें फेंक दिया। वॉशरूम की लाइट जलाने पर उसकी नजर अपने चेहरे पर पड़ी थी। वो बुरी तरह सूजा हुआ और नीला हो रहा था। वो ऐसे ही चेहरे की तवक्को कर रहा था। वो एक बार फिर वॉशरूम से निकल आया। उसके कमरे में पोर्नोग्राफी के बहुत से मैगजीन भी पड़े थे। वो उन्हें उठा लाया। उसने उन्हें भी बाथ टब में फेंक दिया और फिर वो बारी बारी अपने रैक में पड़ी हुई गंदी वीडियोज उठाकर उसमें से टेप निकालने लगा। आधे घंटे के अंदर उसका कारपेट टेप के ढेर से भरा हुआ था। उसने वहां मौजूद तमाम वीडियोज को जाया कर दिया और टेप के उस ढेर को उठाकर बाथ टब में फेंक दिया और लाइटर के साथ उन्हें आग लगा दी। एक चिंगारी सी भड़की थी और तस्वीरों और टेप का वो ढेर जलने लगा था। उसने एग्जॉस्ट ऑन कर दिया था। बाथरूम की खिड़कियां खोल दी। वो उस ढेर को इसलिए जला रहा था क्योंकि वो उस आग से बचना चाहता था जो दोज़ख में उसे अपनी लिपटों में ले लेती। आग की लिपटें तस्वीरों और टेप के उस ढेर को खा रही थीं, यूं जैसे वो सिर्फ आग के लिए बनाई गई थी। वो पलके झपकाए बगैर बाथ टब में आग के उस ढेर को देख रहा था, यूं जैसे उस वक्त किसी दोज़ख के किनारे खड़ा था। एक रात पहले उस पहाड़ी पर इस हालत में इस्लामाबाद की रोशनियों को देखते हुए उसने सोचा था कि वो उसकी जिंदगी की आखिरी रात थी और वो उसके बाद दोबारा कभी उन रोशनियों को नहीं देख सकेगा। उसने हिज़यानी हालत में गला फाड़कर चीखते हुए बार बार कहा था, एक बार, सिर्फ एक बार मुझे एक मौका दें, सिर्फ एक मौका दें। मैं कभी गुनाह के पास नहीं जाऊंगा। उसे ये मौका दे दिया गया था। अब उस वादे को पूरा करने का वक्त आ गया था। आग ने उन सब कागजों को राख बना दिया था। जब आग बुझ गई तो उसने पानी खोलकर पाइप के साथ उस राख को बहाना शुरू कर दिया। सालार पलटकर दोबारा वॉश बेसिन के सामने आकर खड़ा हो गया। उसके गले में मौजूद सोने की चैन को वो लोग उतार कर ले गए थे, मगर उसके कान की लौ में मौजूद डायमंड टॉप्स वहीं था। वो प्लैटिनियम में जड़ा हुआ था और उन लोगों ने उस पर कोई तवज्जो नहीं दी थी। शायद उनका ख्याल होगा कि वो कोई मामूली पत्थर या फिर जरखून होगा, या फिर शायद उसके लंबे खुले बालों की वजह से उसके कानों की लौ में छुपी रही होगी। वो कुछ देर आईने में खुद को देखता रहा, फिर उसने कान की लौ में मौजूद टॉप्स उठाकर वॉश बेसिन के पास रख दिया। शेविंग किट में मौजूद क्लिपर उसने निकाला और अपने बाल काटने लगा। बड़ी बेरहमी और बेदर्दी के साथ वॉश बेसिन में बहता हुआ पानी उन बालों को अपने साथ बहा कर ले जा रहा था। रेजर निकालकर उसने शेव करनी शुरू कर दी। वो जैसे अपनी तमाम निशानियों से पीछा छुड़ा रहा था। शेव करने के बाद उसने अपने कपड़े निकाले, अपने हाथों में बंधी पट्टियां खोली और शावर के नीचे जाकर खड़ा हो गया। वो पूरा 1 घंटा अपने पूरे जिस्म पर एक एक हिस्से को कलमा पढ़कर साफ करता रहा, यूं जैसे वो आज पहली बार इस्लाम से मुतारिफ हुआ हो, पहली बार मुसलमान हुआ हो। वॉशरूम से बाहर आकर उसने फ्रिज में रखे सेब के चंद टुकड़े खाए और फिर सोने के लिए लेट गया। दोबारा उसकी आंख अलार्म से खुली जिसने उसे सोने से पहले लगाया था। वो बज रहे थे। माय गॉड सालार, ये अपने बालों का क्या किया तुमने? तैयबा उसे देखते ही कुछ देर के लिए भूल गई
کہ وہ بولنے کے قابل نہیں تھا۔ سالار نے اپنی جیب سے کاغذ نکال کر ان کے سامنے رکھ دیا۔ میں مارکیٹ جانا چاہتا ہوں، اس پر لکھا ہوا تھا۔ کس لیے؟ طیبہ نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ تم ابھی ٹھیک نہیں ہوئے ہو، کچھ گھنٹے ہوئے ہیں تمہیں ہاسپٹل سے آئے، اور تم ایک بار پھر آوارہ گردی کے لیے نکلنا چاہتے ہو۔ طیبہ نے اسے قدر نرم آواز میں جھڑکا۔ ممی، میں کچھ کتابیں خریدنا چاہتا ہوں۔ سالار نے ایک بار پھر کاغذ پر لکھا۔ میں آوارہ گردی کرنے کے لیے نہیں جا رہا۔ طیبہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی۔ تم ڈرائیور کے ساتھ چلے جاؤ، سالار نے سر ہلا دیا۔ وہ جس وقت مارکیٹ کی پارکنگ میں گاڑی سے اترا شام ہو چکی تھی۔ مارکیٹ کی روشنیاں وہاں جیسے رنگ و نور کا ایک سیلاب لے آئی تھیں۔ وہ جگہ جگہ پھرتے لڑکے لڑکیوں کو دیکھ سکتا تھا، مغربی ملبوسات میں ملبوس، بے فکری اور لاپرواہی سے قہقہے لگاتے ہوئے۔ اسے زندگی میں پہلی بار اس جگہ سے وحشت ہوئی تھی، وہی وحشت جو وہ 48 گھنٹے پہلے مارگلا کی ان پہاڑیوں پر محسوس کر رہا تھا۔ وہ انہی لڑکوں میں سے ایک تھا، لڑکیوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے والا، بلند و بانگ قہقہے لگانے والا، فضول اور بیہودہ باتیں کرنے والا، اپنا سر نیچے کیے وہ کسی بھی چیز پر دھیان دیے بغیر سامنے نظر آنے والی بک شاپ میں چلا آیا۔ اپنی جیب سے کاغذ نکال کر اس نے دکاندار کو اپنی مطلوبہ کتابوں کے بارے میں بتایا۔ وہ قرآن پاک کا ایک ترجمہ اور نماز کے بارے میں کچھ دوسری کتابیں خریدنا چاہتا تھا۔ دکاندار نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ وہ سالار کو اچھی طرح جانتا تھا۔ وہ وہاں سے پورنوگرافی کے غیر ملکی میگزینز اور سڈنی شیلٹن اور ہیرلڈ روبن سمیت چند دوسرے انگلش ناولز لکھنے والوں کے ہر نئے ناول کو خریدنے کا عادی تھا۔ سالار اس کی نظروں کے استعجاب کو سمجھتا تھا۔ وہ اس سے نظریں ملانے کے بجائے صرف کاؤنٹر کو دیکھتا رہا۔ وہ آدمی کسی سیلز مین کو ہدایت دیتا رہا۔ پھر اس نے سالار سے کہا، آپ بڑے دن بعد آئے ہیں، کہیں گئے ہوئے تھے اسٹڈیز کے لیے باہر؟ اس نے سر ہلاتے ہوئے سامنے پڑھے ہوئے کاغذ پر لکھا۔ اور یہ گلے کو کیا ہوا؟ بس ٹھیک نہیں ہے، اس نے لکھا۔ سیلز مین قرآن پاک کا ترجمہ اور دوسری مطلوبہ کتابیں لے آیا۔ ہاں، یہ اسلامی کتابوں کا آج کل بڑا ٹرینڈ چلا ہوا ہے، لوگ بہت پڑھنے لگے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، خاص طور پر باہر جا کر تو ضرور پڑھنا چاہیے۔ دکاندار نے بڑے کاروباری انداز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ سالار نے کچھ نہیں کہا۔ وہ اپنے سامنے پڑی کتابوں پر ایک نظر دوڑانے لگا۔ چند لمحوں کے بعد اس نے دائیں ہاتھ قرآن پاک کے ترجمے کے ساتھ کاؤنٹر پر خالی جگہ پر شاپ کیپر نے اس کے سامنے پورنوگرافی کے کچھ نئے میگزینز رکھ دیے۔ کتابوں کو دیکھتے دیکھتے اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ یہ نئے آئے ہیں، میں نے سوچا آپ کو دکھا دوں، ہو سکتا ہے آپ خریدنا پسند کریں گے۔ سالار نے ایک نظر قرآن پاک کے ترجمے کو دیکھا، دوسری نظر چند انچ دور پڑے ان میگزینز کو دیکھا۔ غصے کی ایک لہر سی اس کے اندر اٹھی تھی۔ کیوں؟ وہ نہیں جانتا تھا۔ اپنے بائیں ہاتھ سے ان میگزینز کو اٹھا کر وہ جتنی دور اس شاپ کے اندر پھینک سکتا تھا اس نے پھینک دی۔ چند لمحوں کے لیے پوری شاپ میں خاموشی چھا گئی۔ سیلز مین ہکا بکا کھڑا تھا۔ بل، سالار نے کاغذ پر گھسیٹا اور سرخ چہرے کے ساتھ اس سیلز مین کی آنکھوں کے سامنے اس کاغذ کو کیا۔ سیلز مین نے کچھ بھی کہے بغیر اپنے سامنے پڑے کمپیوٹر پر ان کتابوں کا بل بنانا شروع کر دیا جو اس نے سامنے رکھی تھی۔ چند منٹوں میں سالار نے بل ادا کیا اور کتابیں اٹھا کر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ ایڈیٹ! دکان سے باہر نکلتے ہوئے اس نے کاؤنٹر کے پاس کھڑی ایک لڑکی کا تبصرہ سنا۔ مخاطب کون تھا اس نے مڑ کر دیکھنے کی ضرورت نہیں سمجھی۔ وہ جانتا تھا وہ تبصرہ اسی پر کیا گیا تھا۔ 2 ہفتے بعد اس کی آواز بحال ہو گئی تھی۔ اگرچہ ابھی اس کی آواز بالکل بیٹھی ہوئی تھی، مگر وہ بولنے کے قابل ہو گیا تھا، اور ان 2 ہفتوں بعد وہ روح کی دریافت میں مصروف رہا۔ وہ زندگی میں پہلی بار یہ کام کر رہا تھا۔ شاید زندگی میں پہلی بار اسے یہ احساس ہوا تھا کہ روح بھی کوئی وجود رکھتی تھی، اور اگر روح کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جائے تو وہ زندگی میں پہلی بار خاموشی کے ایک لمبے فیز میں داخل ہوا تھا۔ بولنا نہیں، سننا۔ صرف سننا بھی بعض دفعہ بہت عام ہوتا ہے۔ اس کا ادراک اسے پہلی بار ہو رہا تھا۔ اسے زندگی میں کبھی رات سے خوف نہیں آیا تھا۔ اس واقعے کے بعد اسے رات سے بے تحاشا خوف آنے لگا تھا۔ وہ کمرے کی لائٹ آن کر کے سوتا تھا۔ اس نے پولیس کسٹڈی میں ان دونوں لڑکوں کو پہچان لیا تھا، مگر وہ پولیس کے ساتھ اس جگہ پر جانے کے لیے تیار نہیں ہوا تھا جہاں اس شام وہ اسے باندھ کر چھوڑ گئے تھے۔ وہ دوبارہ کسی ذہنی گندگی کا شکار ہونا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے زندگی میں اس سے پہلے کبھی اتنی بے خواب راتیں نہیں گزاری تھی، مگر اب یہ ہو رہا تھا کہ وہ سلیپنگ پلس لیے بغیر سونے میں کامیاب نہیں ہوتا تھا، اور بعض دفعہ جب وہ سلیپنگ پلس نہیں لیتا تو وہ ساری رات جاگتے ہوئے گزار دیتا۔ اس نے نیو ہیون میں بھی ایسے چند ہی ہفتے گزارے تھے، اتنے ہی تکلیف دہ اور اذیت ناک، مگر تب صرف الجھن اور اضطراب تھا، یا شاید کسی حد تک پچھتاوا۔ مگر اب وہ ایک تیسری کیفیت سے گزر رہا تھا، خوف سے۔ وہ اندازہ نہیں کر پا رہا تھا کہ اس رات اسے کس چیز سے زیادہ خوف آیا تھا۔
موت سے, قبر سے یا پھر دوزخ سے. امامہ نے کہا تھا ایکسٹیسی کے بعد پین ہوتی ہے, موت پین تھی. اس نے کہا تھا پین کے بعد نتھنگنیس ہوگی, قبر نتھنگنیس تھی. امامہ نے کہا تھا نتھنگنیس کے بعد ہیل آ جائے گا. وہ وہاں تک پہنچنا نہیں چاہتا تھا, وہ اس ایکسٹیسی سے بچنا چاہتا تھا جو اسے پین سے ہیل کا سفر کرنے پر مجبور کرتی تھی. اگر مجھے ان سب چیزوں کا پتہ نہیں تھا تو امامہ کو کیسے پتہ تھا؟ وہ میری ہی عمر کی ہے, وہ میرے جیسے خاندان سے تعلق رکھتی ہے, پھر اس کے پاس ان سوالوں کے جواب کیسے آ گئے؟ وہ حیران ہوتے ہوئے سوچنے لگا. آسائشیں تو اس کے پاس بھی ویسی ہی تھیں جیسی میرے پاس تھیں, پھر اس میں اور مجھ میں کیا فرق تھا؟ وہ جس مکتبہ فکر سے تھی وہ کون ہوتے ہیں, اور وہ کیوں اس مکتبہ فکر سے منسلک رہنا چاہتی تھی؟ اس نے پہلی بار اس کے بارے میں تفصیلی طور پر پڑھا. اس کی الجھنوں میں اضافہ ہوا. ختم نبوت پر اختلاف کیا اتنا عام ایشو ہے کہ ایک لڑکی اس طرح اپنا گھر چھوڑ کر چلی جائے؟ میں نے حضرت سے اس لیے شادی نہیں کی کیونکہ وہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین نہیں رکھتا. تم سمجھتے ہو میں تمہارے جیسے انسان کے ساتھ زندگی گزارنے پر تیار ہو جاؤں گی؟ ایک ایسے شخص کے ساتھ جو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین رکھتا ہے اور پھر بھی گناہ کرتا ہے, جو ہر وہ کام کرتا ہے جس سے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع فرمایا. اگر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقین نہ رکھنے والے سے شادی نہیں کروں گی تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی والے کے ساتھ بھی زندگی نہیں گزاروں گی. اسے امام ہاشم کا ہر لفظ یاد تھا. وہ مفہوم پر پہلی بار غور کر رہا تھا. تم یہ بات نہیں سمجھو گے. اس نے بہت بار سالار سے یہ جملہ کہا تھا, اتنی بار کہ وہ اس جملے سے چڑھنے لگا تھا. آخر وہ یہ بات کہہ کر اس پر کیا جتانا چاہتی تھی؟ یہ کہ وہ کوئی بہت بڑی اسکالر یا پارسا تھی اور وہ اس سے کمتر؟ اب وہ سوچ رہا تھا وہ بالکل ٹھیک کہتی تھی. وہ واقعی تب کچھ بھی سننے کے قابل نہیں تھا. کیچڑ میں رہنے والا کیڑا یہ کیسے جان سکتا تھا کہ وہ کس گندگی میں رہتا ہے؟ اسے اپنے بجائے دوسرے گندگی میں لپٹے اور گندگی میں رہتے نظر آتے ہیں. وہ تب بھی گندگی میں ہی تھا. مجھے تمہاری آنکھوں سے تمہارے کھلے گریبان سے گھن آتی ہے. اسے پہلی بار اب ان دونوں چیزوں سے گھن آئی. آئینے کے سامنے رکھے ہونے پر یہ جملہ کسی بز ورڈ کی طرح کئی ماہ تک اس کے کانوں میں گونجتا رہا. وہ ہر بار اسے ذہن سے جھٹکتا, کچھ مشتعل ہو جاتا, اپنے کام میں مصروف ہو جاتا. مگر اب پہلی بار اس نے محسوس کیا تھا کہ اسے خود بھی اپنے آپ سے گھن آنے لگی تھی. وہ اپنا گریبان بند رکھنے لگا تھا, اپنی آنکھوں کو جھکانے لگا. وہ آئینے میں بھی خود اپنی آنکھوں میں دیکھنے سے کترانے لگا تھا. اس نے کبھی کسی سے یہ نہیں سنا تھا کہ کسی کو اس کی آنکھوں اس کی نظروں سے گھن آتی تھی, خاص طور پر کسی لڑکی کو. یہ اس کی آنکھیں نہیں, ان آنکھوں میں جھانکنے والا تاثر تھا جس سے امام ہاشم کو گھن آئی تھی. اور امام ہاشم سے پہلے کسی لڑکی نے اس تاثر کو شناخت نہیں کیا تھا. وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والی لڑکیوں کی کمپنی میں رہتا تھا اور وہ ایسی ہی لڑکیوں کو پسند کرتا تھا. امام ہاشم نے کبھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کی تھی. وہ اس کے چہرے کو دیکھتی اور اسے اپنی طرف دیکھتے پا کر نظریں ہٹا لیتی یا کسی اور چیز کو دیکھنے لگتی. سالار کو خوش فہمی تھی کہ وہ اس سے نظریں اس لیے چرا رہی تھی کیونکہ اس کی آنکھیں بہت پرکشش تھیں. اسے پہلی بار اس کے منہ سے فون پر یہ سن کر شوق لگا تھا کہ اس کی آنکھوں سے گھن آتی ہے. آنکھیں روح کی کھڑکیاں ہوتی ہیں, اس نے کہیں پڑھا تھا. تو کیا میری آنکھیں میرے اندر چھپی گندگی کو دکھانا شروع ہو گئی تھیں؟ اسے تعجب نہیں ہوا, ایسا ہی تھا. مگر اس گندگی کو دیکھنے کے لیے سامنے والے کا پاک ہونا ضروری تھا, اور امام ہاشم پاک تھی. اب آپ مجھے کچھ بھی نہ سمجھائیں, آپ کو مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی. سالار نے سکندر سے آنکھیں ملائے بغیر کہا. وہ دوبارہ ییل جا رہا تھا اور جانے سے پہلے سکندر نے ہمیشہ کی طرف سے سمجھانے کی کوشش کی تھی. وہی پرانی نصیحتیں کسی موہوم سی آس اور امید میں ایک بار پھر اس کے کانوں میں ٹھونسنے کی کوشش کی تھی. مگر اس بار ان کے بات شروع کرتے ہی سالار نے انہیں شاید زندگی میں پہلی دفعہ یقین دہانی کروائی تھی, اور زندگی میں پہلی بار سکندر عثمان کو اس کے الفاظ پر یقین آیا تھا. وہ اس حادثے کے بعد اس میں آنے والی تبدیلیوں کو واضح طور پر دیکھ رہے تھے. وہ پہلے والا سالار نہیں تھا, اس کی زندگی ہی تبدیل ہو چکی تھی. اس کا حلیہ, اس کا انداز, سب کچھ. اس کے اندر کے شعلے کو جیسے کسی نے پھونک مار کر بجھا دیا تھا. صحیح ہوا تھا یا غلط, یہ تبدیلیاں اچھی تھیں یا بری, خود سکندر عثمان بھی اس پر کوئی رائے دینے کے قابل نہیں ہوئے تھے. مگر انہیں یہ ضرور معلوم ہو گیا تھا کہ اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آئی تھی. انہیں یہ اندازہ نہیں ہوا تھا
کہ اس نے زندگی میں پہلی بار چوٹ کھائی تھی، اور زندگی میں پہلی بار پڑنے والی چوٹ بڑے بڑوں کو رلا دیتی ہے۔ وہ تو پھر 21-22 سال کا لڑکا تھا۔ زندگی میں بعض دفعہ ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ ہم تاریکی سے باہر آئے ہیں یا تاریکی میں داخل ہوئے ہیں۔ اندھیرے میں سمت کا پتہ نہیں چلتا، مگر آسمان اور زمین کا پتہ ضرور چل جاتا ہے، بلکہ ہر حال میں چلتا ہے۔ سر اٹھانے پر آسمان ہی ہوتا ہے، سر جھکانے پر زمین ہی ہوتی ہے۔ دکھائی دے نہ دے، مگر زندگی میں سفر کرنے کے لیے صرف 4 سمتوں ہی کی ضرورت پڑتی ہے: دائیں بائیں، آگے پیچھے۔ 5ویں سمت پیروں کے نیچے ہوتی ہے۔ وہاں زمین نہ ہو تو پاتال آ جاتا ہے۔ پاتال میں پہنچنے کے بعد کسی سمت کی ضرورت نہیں رہتی۔ 6ٹھی سمت سر سے اوپر ہوتی ہے، وہاں جایا ہی نہیں جا سکتا۔ وہاں اللہ ہوتا ہے، آنکھوں سے نظر نہ آنے والا، مگر دل کی ہر دھڑکن، خون کی ہر گردش، ہر آنے جانے والے سانس، حلق سے اترنے والے ہر نوالے کے ساتھ محسوس ہونے والا۔ وہ فوٹوگرافک میموری، وہ 150+ IQ لیول اسے اب عذاب لگ رہا تھا۔ وہ سب کچھ بھولنا چاہتا تھا، وہ سب جو وہ کرتا رہا، وہ سب کچھ، وہ کچھ بھی بھلانے کے قابل نہیں تھا۔ کوئی اس سے اس کی تکلیف پوچھتا۔ نیو ہیون واپس آنے کے بعد اس نے زندگی کے ایک نئے سفر کو شروع کیا تھا۔ اس رات اس جنگل کے ہولناک اندھیرے اور تنہائی میں اس درخت کے ساتھ بندھے بلکتے ہوئے کیے گئے تمام وعدے اسے یاد تھے۔ وہ سب سے بالکل الگ تھلگ رہنے لگا تھا، معمولی سے رابطے اور تعلق کے بھی بغیر۔ مجھے تم سے نہیں ملنا، وہ صاف گو تو ہمیشہ سے ہی تھا، مگر اس حد تک ہو جائے گا اس کے ساتھیوں میں سے کسی کو بھی اس کی توقع نہیں تھی۔ چند ہفتے اس کے بارے میں اس کا گروپ چیمہ گوئیاں کرتا رہا، پھر یہ چیمہ گوئیاں اعتراضات اور تبصروں میں تبدیل ہو گئیں، اور اس کے بعد طنزیہ جملوں اور ناپسندیدگی میں۔ پھر سب اپنی اپنی زندگی میں مصروف ہو گئے۔ سالار سکندر کسی کی زندگی کا مرکز اور محور نہیں تھا، نہ دوسرا کوئی اس کی زندگی کا۔ اس نے نیو ہیون پہنچنے کے بعد جو چند کام کیے تھے، اس میں جلال النصر سے ملاقات کی کوشش بھی تھی۔ وہ پاکستان سے واپس آتے ہوئے اس کے گھر سے امریکہ میں اس کا ایڈریس لے آیا تھا۔ یہ ایک اتفاق ہی تھا کہ اس کا ایک کزن بھی اسی ہاسپٹل میں کام کر رہا تھا۔ باقی کا کام بہت آسان ثابت ہوا، ضرورت سے زیادہ آسان۔ وہ اس سے ایک بار مل کر اس سے معذرت کرنا چاہتا تھا، اسے ان تمام جھوٹوں کے بارے میں بتا دینا چاہتا تھا جو وہ اس سے امامہ کے بارے میں اور امامہ کو اس کے بارے میں بولتا رہا تھا۔ وہ ان دونوں کے تعلق میں اپنے رول کے لیے شرمندہ تھا، وہ اس کی تلافی کرنا چاہتا تھا۔ وہ جلال النصر تک پہنچ چکا تھا اور وہ امامہ ہاشم تک پہنچنا چاہتا تھا۔ وہ جلال النصر کے ساتھ ہاسپٹل کے کیفیٹیریا میں بیٹھا ہوا تھا۔ جلال النصر کے چہرے پر بے حد سنجیدگی تھی، اس کے ماتھے پر پڑے ہوئے بل اس کی ناراضگی کو ظاہر کر رہے تھے۔ سالار کچھ دیر پہلے ہی وہاں پہنچا تھا اور جلال النصر اسے وہاں دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا تھا۔ اس نے جلال سے چند منٹ مانگے تھے۔ وہ 2 گھنٹے انتظار کروانے کے بعد بالآخر کیفیٹیریا میں آ گیا تھا۔ سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ تم نے مجھے ڈھونڈا کیسے؟ اس نے آپ جناب کے تمام تکلفات کو برطرف رکھتے ہوئے ٹیبل پر بیٹھتے ہوئے سالار سے کہا، یہ اہم نہیں ہے، یہ بہت اہم ہے۔ اگر تم واقعی چاہتے ہو کہ میں کچھ دیر تمہارے ساتھ یہاں گزاروں تو مجھے پتا ہونا چاہیے کہ تم نے مجھے کیسے ڈھونڈا۔ میں نے اپنے کزن سے مدد لی ہے، وہ ایک ڈاکٹر ہے اور اس شہر میں بہت عرصے سے کام کر رہا ہے۔ میں یہ نہیں جانتا اس نے آپ کو کیسے ڈھونڈا ہے، میں نے اسے صرف آپ کا نام اور کچھ دوسری معلومات دی تھیں۔ سالار نے کہا۔ لنچ؟ جلال نے بڑے رسمی انداز میں کہا۔ وہ ٹیبل پر آتے ہوئے اپنے لنچ ٹرے ساتھ لے کر آیا تھا۔ نہیں میں نہیں کھاؤں گا، سالار نے شکریہ کے ساتھ معذرت کر لی۔ جلال نے کندھے اچکائے اور کھانا شروع کر دیا۔ کس معاملے میں بات کرنا چاہتے ہو تم مجھ سے؟ میں آپ کو چند حقائق سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں۔ جلال نے اپنی بھویں اچکائیں۔ حقائق؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا۔ میں امامہ کا دوست نہیں تھا، وہ میرے دوست کی بہن تھی، صرف میری نیکسٹ ڈور نیبر۔ جلال نے کھانا جاری رکھا۔ میری اس سے معمولی جان پہچان تھی، وہ مجھے پسند نہیں کرتی تھی، خود میں بھی اسے پسند نہیں کرتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ میں نے آپ پر یوں ظاہر کیا جیسے وہ میری گہری دوست تھی۔ میں آپ دونوں کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنا چاہتا تھا۔ جلال سنجیدگی سے اس کی بات سنتے ہوئے کھانا کھاتا رہا۔ اس کے بعد جب امامہ گھر سے نکل کر آپ کے پاس آنا چاہتی تھی تو میں نے اس سے جھوٹ بولا آپ کی شادی کے بارے میں۔ اس بار جلال کھانا کھاتے کھاتے رک گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ آپ شادی کر چکے ہیں اور آپ کے پاس اسی لیے نہیں آئی تھی۔ مجھے بعد میں احساس ہوا کہ میں نے بہت نامناسب حرکت کی ہے، مگر اس وقت تک دیر ہو چکی تھی۔ امامہ سے میرا کوئی رابطہ نہیں تھا، مگر یہ ایک اتفاق ہے کہ آپ سے میرا رابطہ ہو گیا۔ میں آپ سے ایکسکیوز کرنا چاہتا ہوں۔
मैं तुम्हारी माजरत कबूल करता हूँ, मगर मैं नहीं समझता कि तुम्हारी वजह से मेरे और इमामा के दरमियान कोई गलत फहमी पैदा हुई। मैं पहले ही उससे शादी न करने का फैसला कर चुका था। जलाल ने बड़ी साफ गोई से कहा। वो आपसे मोहब्बत करती थी? सालार ने धीमी आवाज में कहा। हाँ, मैं जानता हूँ, मगर शादी वगैरह में सिर्फ मोहब्बत तो नहीं देखी जाती, और भी बहुत कुछ देखा जाता है। जलाल बहुत हकीकत पसंदाना अंदाज में कह रहा था। जलाल, क्या यह मुमकिन नहीं है कि आप उससे शादी कर लें? पहली बात यह है कि मेरा उसके साथ कोई राब्ता नहीं है, और दूसरी बात यह है कि मेरा उसके साथ राब्ता होता तब भी मैं उसके साथ शादी नहीं कर सकता। उसको आपके सहारे की जरूरत है, सालार ने कहा। मैं नहीं समझता उसे मेरे सहारे की जरूरत है। अब तो बहुत अरसा गुजर चुका है, अब तक वो कोई ना कोई सहारा तलाश कर चुकी होगी। जलाल ने इत्मीनान से कहा। हो सकता है उसने ऐसा ना किया हो, वो अभी भी आपका इंतजार कर रही हो। मैं इस तरह के इम्कानात पर गौर करने का आदी नहीं हूँ। मैंने तुम्हें बताया कि मेरे लिए अपने कैरियर की इस स्टेज पर शादी मुमकिन ही नहीं है, और वो भी उससे। क्यों? इस क्यों का जवाब मैं तुम्हें क्या दूं? तुम्हारा इस सारे मामले से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं उससे क्यों शादी करना नहीं चाहता, मैं तभी उसे बता चुका हूँ, और इतने अरसे बाद तुम दोबारा कर फिर वही पेंडोरा बॉक्स खोलने की कोशिश कर रहे हो। जलाल ने कदर नाराजी से कहा। मैं सिर्फ उस नुकसान की तलाफी करने की कोशिश कर रहा हूँ जो मेरी वजह से आप दोनों का हुआ। सालार ने नरमी से कहा। मेरा कोई नुकसान नहीं हुआ, और इमामा का भी नहीं हुआ होगा। तुम जरूरत से ज्यादा हसास हो रहे हो। जलाल ने सलाद के चंद टुकड़े मुंह में डालते हुए इत्मीनान से कहा। सालार उसे देखता रहा। वो नहीं समझ पा रहा था कि वो उसे अपनी बात कैसे समझाए। मैं उसको ढूंढने में आपकी मदद कर सकता हूँ, उसने कुछ देर बाद कहा, मगर मैं उसे ढूंढना नहीं चाहता। शादी मुझे उससे नहीं करनी, तो फिर ढूंढने का फायदा? सालार ने एक गहरा सांस लिया। आप जानते हैं उसने किस लिए घर छोड़ा था? मेरे लिए बाहर हाल नहीं छोड़ा था। जलाल ने बात काटी। आपके लिए नहीं छोड़ा था, मगर जिन वजूहात की बिना पर छोड़ा था। क्या एक मुसलमान के तौर पर आपको उसकी मदद करनी नहीं चाहिए, जबकि आप ये भी जानते हैं कि वो लड़की आपसे बहुत मोहब्बत करती है, आपसे बहुत इंस्पायर्ड है। मैं दुनिया में कोई वाहिद मुसलमान नहीं हूँ, और ना ही मुझ पर यह फर्ज कर दिया गया है कि मैं उसकी मदद करूँ। मेरी एक ही जिंदगी है, और मैं उसे किसी दूसरे की वजह से तो खराब नहीं कर सकता। और फिर तुम भी मुसलमान हो, तुम क्यों नहीं शादी करते उससे? मैंने तो तब भी कहा था तुमसे कि तुम उससे शादी कर लो, तुम वैसे भी उसके लिए नर्म गोशा रखते हो। जलालुन नसर ने कदरे चुभते हुए अंदाज में कहा। सालार उसे खामोशी से देखता रहा। वो उसे नहीं बता सकता था कि वो उससे शादी कर चुका है। शादी? वो मुझे पसंद नहीं करती, उसने कहा। मैं इस सिलसिले में उसे समझा सकता हूँ। तुम मेरा उसे राब्ता करवा दो तो मैं उसे तुमसे शादी करने पर तैयार कर लूंगा। अच्छे आदमी हो तुम, और खानदान वगैरह भी ठीक ही होगा तुम्हारा। कार तो 1.5 साल पहले भी बड़ी शानदार रखी हुई थी तुमने। इसका मतलब रुपया पैसा वगैरह होगा तुम्हारे पास। वैसे यहाँ किस लिए हो? MBA कर रहा हूँ। फिर तो कोई मसला नहीं, जॉब तुम्हें मिल जाएगी, रुपया वैसे भी तुम्हारे पास है। लड़कियों को और क्या चाहिए? इमामा तो वैसे भी तुम्हें जानती है। जलाल ने चुटकी बजाते हुए मसला हल किया। सारा मसला तो उसी जानने ने ही पैदा किया है। वो मुझे जरूरत से ज्यादा जानती है। सालार ने जलाल को देखते हुए सोचा, वो आपसे मोहब्बत करती है। सालार ने जैसे उसे याद दिलाया। अब इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है। लड़कियां कुछ ज्यादा जज्बाती होती हैं इस मामले में। जलाल ने कदरे बेजारी से कहा। ये वन साइड लव अफेयर तो नहीं होगा, आप किसी न किसी हद तक उसमें इन्वॉल्व तो जरूर होंगे। सालार ने कदर संजीदगी से कहा। हाँ, थोड़ा बहुत इन्वॉल्व था, मगर वक्त और हालात के साथ साथ तरजीहात भी बदलती रहती हैं इंसान की। अगर आपको वक्त और हालात के साथ अपनी तरजीहात बदलनी थी तो आपको उसके बारे में इमामा को इन्वॉल्व होते ही बता देना चाहिए था। कम से कम उससे ये तो होता कि वो आपसे मदद की तवक्को रखती, ना आप पर इस कदर इन्हिसार करती। मैं उम्मीद करता हूं कि आप ये तो नहीं कहेंगे कि आपने उससे शादी के हवाले से कभी कोई बात या वादा किया ही नहीं था। जलाल कुछ कहने के बजाय खुशगमी नजरों से उसे देखता रहा। तुम मुझे क्या जताने और बताने की कोशिश कर रहे हो? उसने चंद लम्हों के बाद उखड़े हुए अंदाज में कहा। उसने जब मुझसे पहली बार राब्ता किया था तो आपका फोन नंबर और एड्रेस देकर उसने मुझसे कहा था कि मैं आपसे पूछूं, आपने अपने पेरेंट्स से शादी की बात कर ली है? मैंने उसे अपना फोन दिया था कि वो आपसे ये बात खुद पूछ ले। यकीनन इस्लामाबाद आने से पहले आपने उससे ये कहा होगा कि आप उससे शादी के लिए अपने पेरेंट्स से बात करेंगे। आपने यकीनन पहले मोहब्बत वगैरह के इजहार के बाद उसे प्रपोज किया होगा। जलाल ने कुछ बरहमी से उसकी बात काटी। मैंने उसे प्रपोज नहीं किया था, उसने मुझे प्रपोज किया था। मान लेता हूं उसने प्रपोज किया। आपने क्या किया? इनकार कर दिया? वो चैलेंज करने वाले अंदाज में पूछ रहा था। इनकार नहीं किया होगा। सालार अजीब अंदाज में मुस्कुराया। उसने मुझे बताया था कि आप नात बड़ी अच्छी पढ़ते हैं और आपको
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی بہت محبت ہے۔ آپ کو بھی بتایا ہوگا اس نے کہ وہ آپ سے محبت کیوں کرتی تھی، مگر آپ سے مل کر اور آپ کو جان کر مجھے بہت مایوسی ہوئی۔ آپ نعت بہت اچھی پڑھتے ہوں گے، مگر جہاں تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا تعلق ہے، میں نہیں سمجھتا وہ آپ کو ہے۔ میں خود کوئی بہت اچھا آدمی نہیں ہوں اور محبت کے بارے میں زیادہ بات نہیں کر سکتا، خاص طور پر اللہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے بارے میں۔ مگر اتنا ضرور جانتا ہوں کہ جو شخص اللہ یا اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے یا لوگوں کو یہ امپریشن دیتا پھرتا ہے، وہ مدد کے لیے پھیلے ہوئے ہاتھ کو جھٹک نہیں سکتا اور نہ ہی کسی کو دھوکہ اور فریب دے گا۔ سالار اٹھ کر کھڑا ہو گیا، اور میں تو آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں اس کی مدد کے لیے۔ ہو سکتا ہے آپ نے بھی 1.5 سال پہلے کی ہو، پھر بھی اگر آپ انکار پر ہی مصر ہیں تو میں یا کوئی آپ کو مجبور تو نہیں کر سکتا، مگر آپ سے مل کر اور آپ سے بات کر کے مجھے بہت مایوسی ہوئی۔ اس نے الوداعی مصافحے کے لیے جلال کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ جلال نے اپنا ہاتھ نہیں بڑھایا، وہ تنفر بھرے انداز میں ماتھے پر بل لیے اسے دیکھتا رہا۔ خدا حافظ۔ سالار نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ جلال اسی حالت میں اسے جاتا دیکھتا رہا، پھر اس نے خود کلامی کی۔ اٹس ریئلی این ایڈیٹ ورلڈ آؤٹ دیئر۔ وہ دوبارہ لنچ ٹرے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اس کا موڈ بے حد آف ہو رہا تھا۔ جلال النصر سے ملاقات کے بعد وہ اپنے احساسات کو کوئی نام دینے میں ناکام ہو رہا تھا۔ کیا اسے اپنے پچھتاوے سے آزاد ہو جانا چاہیے؟ کیونکہ جلال نے یہ کہا تھا کہ سالار بیچ میں نہ آتا تو بھی وہ ماما سے شادی نہیں کرتا، اور جلال النصر سے بات کرنے کے بعد اسے یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ امامہ کے لیے اس کے احساسات میں کوئی گہرائی نہیں تھی، مگر یہ شاید اس کے لیے بہت سے نئے سوالات پیدا کر رہا تھا۔ وہ جلال سے آج ملا تھا۔ 1.5 سال پہلے اس نے جلال کے ساتھ اس طرح کی بات کی ہوتی تو شاید اس پر ہونے والا اثر مختلف ہوتا، تب امامہ کے لیے اس کے احساسات کا پیمانہ مختلف ہوتا، اور شاید 1.5 سال پہلے وہ امامہ کے بارے میں اس بے حسی کا مظاہرہ نہ کرتا جس کا مظاہرہ اس نے آج کیا تھا۔ وہ ایک ذہنی رو میں اپنے کندھوں سے بوجھ ہٹا ہوا محسوس کرتا، اور اگلی ذہنی رو اسے پھر الجھن کا شکار کرتی تھی۔ MBA کا دوسرا سال بہت پرسکون گزرا تھا۔ پڑھائی کے علاوہ اس کی زندگی میں اور کوئی سرگرمی نہیں رہی تھی۔ وہ گیمز پر صرف ڈسکشنز میں ہی اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ گفتگو کرتا یا پھر گروپ پروجیکٹس کے سلسلے میں اس کے ساتھ وقت گزارتا۔ باقی کا سارا وقت وہ لائبریری میں گزار دیتا۔ ویکینڈ پر اس کی واحد سرگرمی اسلامک سینٹر جانا تھا، جہاں وہ ایک عرب سے قرآن پاک تلاوت کرنا سیکھا کرتا تھا۔ پھر وہ قرآن پاک کے ان اسباق کو دہرایا کرتا۔ پھر اسی عرب سے اس نے عربی زبان سیکھنا شروع کر دی۔ خالد عبد الرحمن نامی وہ عرب بنیادی طور پر ایک میڈیکل ٹیکنیشین تھا اور ایک ہاسپٹل سے وابستہ تھا۔ وہ ویکینڈ پر وہاں آ کر عربی زبان اور قرآن پاک کی کلاسز لیا کرتا تھا۔ وہ اس کام کا کوئی معاوضہ نہیں لیا کرتا تھا، بلکہ اسلامک سینٹر کی لائبریری میں موجود کتابوں کی ایک بڑی تعداد بھی اس کے دوستوں اور رشتہ داروں کی طرف سے عطیہ کی گئی تھی۔ قرآن پاک کی انہی کلاسز کے دوران ایک دن اس نے سالار سے کہا، تم قرآن پاک حفظ کیوں نہیں کرتے؟ سالار اس کے اس تجویز نما سوال پر کچھ دیر حیرانی سے اس کا منہ دیکھنے لگا۔ میں کیسے کر سکتا ہوں؟ کیوں؟ تم کیوں نہیں کر سکتے؟ خالد نے جواباً اس سے پوچھا۔ یہ بہت مشکل ہے، اور پھر میرے جیسا آدمی؟ نہیں میں نہیں کر سکتا، سالار نے چند لمحوں بعد کہا۔ تمہارا ذہن بہت اچھا ہے، بلکہ میں اگر یہ کہوں کہ میں نے آج تک اپنی زندگی میں تم سے زیادہ ذہین آدمی نہیں دیکھا۔ جتنی تیز رفتاری سے تم نے اتنے مختصر عرصے میں اتنی چھوٹی بڑی صورتیں یاد کی ہیں کوئی اور نہیں کر سکا، اور جتنی تیز رفتاری سے تم عربی سیکھ رہے ہو میں اس پر بھی حیران ہوں۔ جب ذہن اس قدر زرخیز ہو اور دنیا کی ہر چیز سیکھ لینے اور یاد رکھنے کی خواہش ہو تو قرآن پاک کیوں نہیں؟ تمہارے ذہن پر اللہ تعالیٰ کا بھی حق ہے۔ خالد نے کہا، آپ میری بات نہیں سمجھے، مجھے سیکھنے پر کوئی اعتراض نہیں، مگر یہ بہت مشکل ہے، میں اس عمر میں یہ نہیں سیکھ سکتا، سالار نے وضاحت کی۔ جبکہ میرا خیال ہے کہ تمہیں قرآن پاک حفظ کرنے میں بہت آسانی ہوگی۔ تم ایک بار اسے حفظ کرنا شروع کرو۔ میں کسی اور کے بارے میں تو یہ دعویٰ نہیں کرتا، مگر تمہارے بارے میں دعوے سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ تم نہ صرف بہت بآسانی سے اسے حفظ کر لو گے بلکہ بہت کم عرصے میں۔ سالار نے اس دن اس موضوع کے بارے میں مزید کوئی بات نہیں کی، مگر اس رات اپنے اپارٹمنٹ پر واپس آنے کے بعد وہ خالد عبد الرحمن کی باتوں کے بارے میں ہی سوچتا رہا۔ اس کا خیال تھا کہ خالد عبد الرحمن دوبارہ اس کے بارے میں اس سے بات نہیں کرے گا، مگر اگلے ہفتے خالد عبد الرحمن نے ایک بار پھر اس سے یہی سوال کیا۔ سالار بہت دیر چپ چاپ اسے دیکھتا رہا، پھر اس نے مدھم آواز میں خالد سے کہا، مجھے خوف آتا ہے۔
किस चीज से? कुरान पाक हिफ्ज करने से। खालिद ने कदरे हैरानी से पूछा। सालार ने इस बात में सर हिला दिया। क्यों? वो बहुत देर खामोश रहा, फिर कारपेट पर अपनी उंगलियों से लकीर खींचते और उन्हें देखते हुए उसने खालिद से कहा, मैं बहुत गुनाह कर चुका हूं, इतने गुनाह कि मुझे उन्हें गिनना भी मुश्किल हो जाएगा। सगीरा कबीरा हर गुनाह जो इंसान सोच सकता है या कर सकता है। मैं इस किताब को अपने सीने या जहन में महफूज करने का सोच भी नहीं सकता। मेरा सीना और जहन पाक तो नहीं है। मेरे जैसे लोग इसे हिफ्ज करने के लायक नहीं होते। मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकता। उसकी आवाज़ फिर आ गई। खालिद कुछ देर खामोश रहा, फिर उसने कहा, अभी भी गुनाह करते हो? सालार ने नफी में सर हिला दिया। तो फिर किस चीज़ का खौफ है? तुम अगर कुरान पाक की तिलावत कर सकते हो अपने उन सारे गुनाहों के बावजूद, तो फिर इसे हिफ्ज भी कर सकते हो। और फिर तुमने गुनाह किए मगर तुम अब गुनाह नहीं करते, ये काफ़ी है। अगर अल्लाह ताला ये नहीं चाहेगा कि तुम इसे हिफ्ज करो तो तुम इसे हिफ्ज नहीं कर सकोगे, चाहे तुम लाख कोशिश कर लो। और अगर तुम खुशकिस्मत हुए तो तुम इसे हिफ्ज कर लोगे। खालिद ने चुटकी बजाते हुए जैसे ये मसला हल कर दिया था। सालार उस रात जागता रहा। आधी रात के बाद उसने पहला पारा खोलकर कांपते हाथों और जबान के साथ हिफ्ज करना शुरू किया। उसे हिफ्ज करते हुए एहसास होने लगा कि खालिद अब्दुर्रहमान ठीक कहता है। उसे कुरान पाक का बहुत सा हिस्सा पहले ही याद था। खौफ की वो कैफियत जो उसने कुरान पाक हिफ्ज करना शुरू करते हुए महसूस की थी, वो ज्यादा देर नहीं रही थी। उसके दिल को कहीं से इस्तकामत मिल रही थी। कहां से? कोई उसकी जबान की लड़खड़ाहट दूर कर रहा था। कौन? कोई उसके हाथों की कपकपाहट खत्म कर रहा था। क्यों? फजर की नमाज से कुछ देर पहले वो उस वक्त बेतहाशा रो दिया जब उसने पिछले 5 घंटों में याद किए हुए सबक को पहली बार मुकम्मल तौर पर दोहराया। वो कहीं नहीं अटका, वो कुछ नहीं भूला था। ज़ेरो ज़बर की कोई गलती नहीं। आखिरी चंद जुमलों पर उसकी ज़बान पहली बार कपकपाने लगी थी। आखिरी चंद जुमले अदा करते हुए उसे बड़ी दिक्कत हुई थी, क्योंकि वो उस वक्त आंसुओं से रो रहा था। अगर अल्लाह ही चाहेगा और तुम खुशकिस्मत होगे तो तुम कुरान पाक हिफ्ज कर लोगे, वरना कुछ भी कर लो नहीं कर पाओगे। उसे खालिद अब्दुर्रहमान की ये बात याद आ रही थी। फजर की नमाज अदा करने के बाद उसने कैसेट पर अपनी जिंदगी के उस पहले सबक को रिकॉर्ड किया था। एक बार फिर उसे किसी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा था। उसकी आवाज में पहले से ज्यादा रवानी और लहजे में पहले से ज्यादा फसाहत थी। उसकी जिंदगी में एक नई चीज शामिल हो गई थी। उस पर एक और एहसान कर दिया गया था, मगर उसका डिप्रेशन खत्म नहीं हुआ था। वो रात को स्लीपिंग पिल्स के बगैर नींद का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, और स्लीपिंग पिल्स लेने के बावजूद वो कभी अपने कमरे की लाइट्स ऑफ नहीं कर सका था। वो तारीकी से खौफ खाता था। ये फिर खालिद अब्दुर्रहमान ही था जिसने एक दिन उससे कहा था। वो उसे कुरान पाक का सबक ज़बानी सुना रहा था और उसे एहसास हो रहा था कि खालिद अब्दुर्रहमान मुसलसल उसके चेहरे पर नजरें जमाए हुए था। जब उसने अपना सबक ख़त्म किया और पानी का गिलास उठाकर अपने होठों से लगाया तो उसने खालिद को कहते सुना, मैंने कल रात तुम्हें ख्वाब में हज करते देखा है। सालार मुंह में ले जाने वाला पानी हलक में उतार नहीं सका। गिलास नीचे रखते हुए खालिद को देखने लगा। इस साल तुम्हारा एमबी हो जाएगा, अगले साल तुम हज कर लो। खालिद का लहजा बहुत रस्मी था। सालार ने मुंह में मौजूद पानी गैर महसूस अंदाज में हलक से नीचे उतार लिया। वो उस दिन उससे कोई सवाल जवाब नहीं कर सका था। उसके पास कोई सवाल था ही नहीं। एमबी के फाइनल सेमेस्टर से 2 हफ्ते पहले उसने कुरान पाक पहली बार हिफ्ज कर लिया था। फाइनल सेमेस्टर के 4 हफ्ते बाद 23.5 साल की उम्र में उसने अपनी जिंदगी का पहला हज किया था। वहां जाते हुए, वहां से आते हुए उसके दिलो दिमाग में कुछ भी नहीं था। कोई तकब्बुर, कोई तफाखुर, कोई रश्क, कुछ भी नहीं। उसके साथ पाकिस्तानी कैंप में जाने वाले शायद वो लोग होंगे जो खुशकिस्मत होंगे। उन्हें उनकी नेकियों के एवज वहां बुलाया गया था। वो कुरान पाक हिफ्ज ना कर रहा होता तो हज करने का सोचता भी नहीं। जो शख्स हरम शरीफ से दूर अल्लाह का सामना करने की हिम्मत ना रखता हो, उससे ये तवक्को रखना कि वो काबे के सामने पहुंचकर अल्लाह का सामना कर लेगा, वो हर जगह जाने को तैयार हो जाता, मगर खाने काबा जाने की जुर्रत नहीं कर सकता था। मगर खालिद अब्दुर्रहमान के एक बार कहने पर उसने जैसे घुटने टेकते हुए हज पर जाने के लिए पेपर जमा करवा दिए थे। लोगों को हज पर जाने का मौका तब मिलता है जब उनके पास गुनाह नहीं होते, नेकियों का ही अंबार होता है। सालार सिकंदर को ये मौका तब मिला था जब उसके पास गुनाहों के अलावा कुछ भी नहीं था। हाँ ठीक है, अगर मैं गुनाह करने से खौफ नहीं खाता रहा तो फिर अब मुझे अल्लाह के सामने जाने और माजत करने से भी खौफ नहीं खाना चाहिए। सिर्फ यही ना कि मैं वहां सर नहीं उठा सकूंगा, नजरें ऊपर नहीं कर सकूंगा,
मुंह से माफ़ी के अलावा कोई और लफ्ज़ नहीं निकाल सकूंगा, तो ठीक है, मुझे ये सज़ा मिलनी भी चाहिए। मैं तो इससे भी ज़्यादा शर्मिंदगी और बेइज्जती का मुस्तहिक़ हूँ। हर बार हज पर कोई ना कोई शख्स ऐसा आता होगा जिसके पास गुनाहों के अलावा कुछ भी नहीं होगा। इस बार वो शख्स मैं ही सही, सालार सिकंदर ही सही, उसने सोचा था। गुनाह का बोझ क्या होता है और आदमी अपने गुनाह के बोझ को किस तरह क़यामत के दिन अपनी पुश्त से उतार फेंकना चाहेगा, किस तरह उससे दूर भागना चाहेगा, किस तरह उसे दूसरे के कंधे पर डालना चाहेगा, ये उसकी समझ में हरम शरीफ में पहुंच कर ही आया था। वहां खड़े होकर वो अपने पास मौजूद और आने वाली सारी जिंदगी की दौलत के एवज भी किसी को वो गुनाह बेचना चाहता तो कोई ये तिजारत ना करता। काश आदमी किसी माल के एवज अपने गुनाह बेच सकता, किसी उजरत के तौर पर दूसरों की नेकियां मांगने का हक रखता। लाखों लोगों के इस हुजूम में 2 सफेद चादरें ओढ़े कौन जानता था सालार कौन था, उसका आईक्यू लेवल क्या था, किसे परवाह थी, उसके पास कौन सी और कहाँ की डिग्री थी, किसे होश था, उसने जिंदगी के मैदान में कितने तालीमी रिकॉर्ड तोड़े और बनाए थे, किसे खबर थी। वो अपने जहन से कौन से मैदान तस्खीर करने वाला था, कौन रश करने वाला था। वो वहां उस हुजूम में ठोकर खाकर गिरता, भगदड़ में रोंदा जाता। उसके ऊपर से गुजरने वाली खलकत में से कोई भी ये नहीं सोचता कि उन्होंने कैसे दिमाग को खो दिया था, किस आईक्यू लेवल के नायाब आदमी को किस तरह खत्म कर दिया था। उसे दुनिया में अपनी औकात, अपनी अहमियत का पता चल गया था। अगर कुछ मुगालता रह भी गया था तो अब खत्म हो गया था, अगर कुछ शुबा बाकी था तो अब दूर हो गया था। फख्र, तकब्बुर, रश्क, अना, खुद पसंदी, खुद सताइशी के हर बचे हुए टुकड़े को निचोड़कर उसके अंदर से फेंक दिया गया था। वो उन्हीं आलाइशों को दूर करवाने के लिए वहां आया था। एमबीए में उसकी शानदार कामयाबी किसी के लिए भी हैरान कुन नहीं थी। उसके डिपार्टमेंट में हर एक को पहले से ही अंदाजा था उसके और उसके क्लास फेलोज के प्रोजेक्ट्स और असाइनमेंट्स में इतना फर्क होता था कि उसके प्रोफेसर्स को ये मानने में कोई आड़ नहीं था वो मुकाबले की इस दौड़ में 10 गज आगे दौड़ रहा था। और एमबीए के दूसरे साल में उसने इस फासले को और बढ़ा दिया था। उसने इंटर्नशिप अक़वाम मुत्तहिदा की एक एजेंसी में की थी। उसका एमबीए मुकम्मल होने से पहले ही उस एजेंसी के अलावा उसके पास 7 मुख्तलिफ मल्टीनेशनल कंपनीज की तरफ से ऑफर्स मौजूद थी। तुम अब आगे क्या करना चाहते हो? उसके रिजल्ट के मुतालिक जानने के बाद सिकंदर उस्मान ने उसे अपने पास बुलाकर पूछा था। मैं वापस अमेरिका जा रहा हूँ। मैं यूनाइटेड नेशंस के साथ ही काम करना चाहता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम अपना बिजनेस शुरू करो या मेरे बिजनेस में शामिल हो जाओ। सिकंदर उस्मान ने उससे कहा, पापा मैं बिजनेस नहीं कर सकता, बिजनेस वाला टेम्परामेंट नहीं है मेरा। मैं जॉब करना चाहता हूँ और मैं पाकिस्तान में रहना भी नहीं चाहता। सिकंदर उस्मान हैरान हुए। तुमने पहले कभी जिक्र नहीं किया कि तुम पाकिस्तान में रहना नहीं चाहते, तुम मुस्तकिल तौर पर अमेरिका में ही सेटल होना चाहते हो। पहले मैंने अमेरिका में सेटल होने के बारे में नहीं सोचा था, लेकिन अब मैं वहीं रहना चाहता हूँ। क्यों? वो उनसे ये नहीं कहना चाहता था कि पाकिस्तान में उसका डिप्रेशन बढ़ जाता है। वो मुसलसल इमामा के बारे में सोचता रहता था। वहाँ उसे हर चीज़ इमामा की याद दिलाती थी। उसके पछतावे और उसके एहसास जुर्म में इजाफा हो जाता था। मैं यहाँ एडजस्ट नहीं हो सकता। सिकंदर उस्मान कुछ देर उसे देखते रहे। हालांकि मेरा ख्याल है तुम एडजस्ट हो सकते हो। सालार जानता था उनका इशारा किस तरफ था, मगर वो खामोश रहा। जॉब करना चाहते हो? ठीक है, चंद साल जॉब कर लो, लेकिन उसके बाद आकर मेरा बिजनेस देखो। ये सब कुछ मैं तुम लोगों के लिए ही इस्टेब्लिश कर रहा हूँ, दूसरों के लिए नहीं। वो कुछ देर उसे समझाते रहे। सालार खामोशी से उनकी बातें सुनता रहा। 1 हफ्ते बाद वो दोबारा अमेरिका आ गया था। उसके चंद हफ्ते के बाद उसने यूनिसेफ में जॉब शुरू कर दी। वो न्यू हेवन से न्यूयॉर्क चला गया था। एक नई जिंदगी का आगाज था और वहां आने के चंद हफ्ते बाद उसे यह अंदाजा भी हो गया था कि वो कहीं फरार हासिल नहीं कर सकता। वो उसे वहां भी उसी तरह याद आ रही थी। उसका एहसास जुर्म वहां भी उसका साथ छोड़ने पर तैयार नहीं था। वो 16 से 18 घंटे तक काम करने लगा। वो एक दिन भी 3-4 घंटे से ज्यादा नहीं सोया और दिन रात की इस मसरूफियात ने उसे बड़ी हद तक नॉर्मल कर दिया था। अगर एक तरफ काम के उस अंबार ने उसके डिप्रेशन में कमी की थी, तो दूसरी तरफ वो अपने इदारे के नुमाया तरीन वर्कर्स में शुमार होने लगा था। यूनिसेफ के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में वो एशिया, अफ्रीका और लातिन अमेरिका के ममालिक जाने लगा। गुर्बत और बीमारी को पहली दफा अपनी आंखों से इतने करीब से देख रहा था। रिपोर्ट्स और अखबारों में छपने वाले हकायक में और उन हकायक को अपनी तमाम हौलनाकी के साथ खुली आंखों से देखने में बहुत फर्क होता है, और ये फर्क उसे उस जॉब में ही समझ में आया था। हर रोज भूखे सोने वाले लोगों की तादाद करोड़ों में थी। हर रात पेट भरकर जरूरत से ज्यादा खाने वालों की तादाद भी करोड़ों में थी। सिर्फ 3 वक्त का खाना, सर पर छत
और जिस्म पर लिबास भी कितनी बड़ी नेमतें थीं, उसे तब समझ में आया। वो यूनिसेफ की टीम के साथ चार्टर्ड तैयारों में सफ़र करते हुए अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचता। उसने ज़िंदगी में ऐसे कौन से कारनामे अंजाम दिए थे कि उसे वो पुरअसाई ज़िंदगी दी गई थी जो वो गुजार रहा था। वो उन लोगों के लिए क्या गुनाह किए हुए था और उन लोगों से क्या गुनाह हुए थे कि वो ज़िंदगी की तमाम बुनियादी ज़रूरियात से महरूम सिर्फ जिंदा रहने की ख्वाहिश में खुराक के उन पैकेट्स के पीछे भागते फिरते थे। वो सारी रात जाग कर अपने इदारे के लिए मुमकिन स्कीमें और प्लान बनाता रहता। कहाँ खुराक की डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो सकती है, क्या बेहतरी लाई जा सकती है, कहाँ इमदाद की ज़रूरत है, किन इलाकों में किस तरह के प्रोजेक्ट्स दरकार थे। वो बाज़ दफ़ा 48 घंटे बगैर सोए काम करता रहता। उसके बनाए हुए प्रपोजल्स और रिपोर्ट्स तकनीकी लिहाज से इतने मरबूत होते थे कि उनमें कोई खामी ढूंढना किसी के लिए मुमकिन नहीं रहता था, और उसकी ये खुसूसियात उसकी साख और नाम को और भी मुस्तहकम करती जा रही थी। अगर मुझे अल्लाह ने दूसरों से बेहतर जहन और सलाहियतें दी हैं तो मुझे उन सलाहियतों को दूसरों के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। इस तरह इस्तेमाल करना चाहिए कि मैं दूसरों की ज़िंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ ला सकूँ, दूसरों की ज़िंदगी को बेहतर कर सकूँ। वो काम करते हुए उसके अलावा कुछ और नहीं सोचता था। यूनिसेफ के लिए काम करने के दौरान ही उसने एमफिल करने का सोचा था और फिर उसने एमफिल में एडमिशन ले लिया था। इवनिंग क्लासेस ज्वाइन करते हुए उसे कतन किसी किस्म का कोई शुबा नहीं था कि वो अपने आप को एक बार फिर ज़रूरत से ज़्यादा मसरूफ़ कर रहा था, मगर उसके पास उसके अलावा कोई और रास्ता नहीं था। काम उसका जुनून बन चुका था, या फिर उससे भी 2 कदम आगे बढ़कर एक मिशन। फुरकान से सालार की पहली मुलाकात अमेरिका से पाकिस्तान आते हुए फ्लाइट के दौरान हुई। वो उसके साथ वाली सीट पर बैठा हुआ था। वो अमेरिका में डॉक्टर्स की किसी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करके वापस आ रहा था, जबकि सालार सिकंदर अपनी बहन अनीता की शादी में शिरकत के लिए पाकिस्तान आ रहा था। एक लंबी फ्लाइट के दौरान दोनों के दरमियान इब्तिदाई तारुफ के बाद गुफ्तगू का सिलसिला थमा नहीं। फुरकान उम्र में सालार से काफ़ी बड़ा था। वो 35 साल का था। लंदन स्पेशलाइजेशन करने के बाद वो पाकिस्तान आ गया था और वहाँ एक हॉस्पिटल में काम कर रहा था। वो शादीशुदा था, उसके 2 बच्चे भी थे। चंद घंटे आपस में गुफ्तगू करते रहने के बाद फुरकान और वो सोने की तैयारी करने लगे। सालार ने मामूल के मुताबिक अपने ब्रीफ केस से स्लीपिंग पिल्स की एक गोली पानी के साथ निकाल ली। फुरकान ने इसकी तमाम कार्रवाई को खामोशी से देखा। जब उसने ब्रीफ केस बंद करके दोबारा रख दिया तो फुरकान ने कहा, अक्सर लोग फ्लाइट के दौरान स्लीपिंग पिल्स के बगैर नहीं सो सकते। सालार ने गर्दन मोड़कर उसे देखा और कहा, मैं स्लीपिंग पिल्स के बगैर नहीं सो सकता। फ्लाइट में हूं या ना हूं इससे फर्क नहीं पड़ता, सोने में मुश्किल पेश आती है। फुरकान को एकदम कुछ तजस्सुस हुआ। मुश्किल? सालार मुस्कुराया। मैं सिरे से सो ही नहीं सकता। मैं स्लीपिंग पिल्स लेता हूं और 3-4 घंटे सो लेता हूं। इंसोमिनिया? फुरकान ने पूछा। शायद मैंने डॉक्टर से चेकअप नहीं करवाया, मगर शायद ये वही है। सालार ने कदर लापरवाही से कहा, तुम्हें चेकअप करवाना चाहिए था। इस उम्र में इंसोमिनिया ये कोई बहुत सेहतमंद अलामत नहीं है। मेरा ख्याल है तुम काम के पीछे जुनूनी हो चुके हो और इसी वजह से तुमने अपनी सोने की नॉर्मल रूटीन को खराब कर लिया है। फुरकान अब किसी डॉक्टर की तरह बोल रहा था। सालार मुस्कुराते हुए सुनता रहा। वो उसे नहीं बता सकता था कि वो अगर रात दिन मुसलसल काम ना करे तो वो इस एहसास जुर्म के साथ जिंदा नहीं रह सकता था जिसे वो महसूस करता है। वो उसे ये भी नहीं बता सकता था कि वो स्लीपिंग पिल्स के बगैर सोने की कोशिश करे तो वो इमामा के बारे में सोचने लगता है, इस हद तक कि उसे अपना सर दर्द फटता हुआ महसूस होने लगता है। कितने घंटे काम करते हो एक दिन में? फुरकान अब पूछ रहा था। 18 घंटे, बाज दफा 20। माय गुडनेस। और कब से? 2-3 साल से। और तभी से नींद का मसला होगा तुम्हें। मैंने ठीक अंदाजा लगाया, तुमने खुद ही अपनी रूटीन खराब कर ली है। फुरकान ने उससे कहा, वरना इतने घंटे काम करने वाले आदमी को तो जहनी थकन एक लंबी और पुरसुकून नींद सुला देती है। ये मेरे साथ नहीं होता। सालार ने मध्यम लहजे में कहा, यही तो तुम्हें जानने की कोशिश करनी चाहिए कि अगर ये तुम्हारे साथ नहीं होता तो क्यों नहीं होता। सालार उससे ये नहीं कह सका कि वो वजह जानता है। कुछ देर की खामोशी के बाद फुरकान ने उससे कहा, मैं अगर तुम्हें कुछ आयतें बताऊं रात को सोने से पहले तो तुम पढ़ सकोगे? क्यों नहीं पढ़ सकूंगा। सालार ने गर्दन मोड़कर उससे कहा, नहीं, असल में तुम्हारे और मेरे जैसे लोग जो ज़्यादा पढ़ लेते हैं और ख़ास तौर पर तालीम मगरिब में हासिल करते हैं, वो ऐसी चीज़ों पर यकीन नहीं रखते या उन्हें प्रैक्टिकल नहीं समझते। फुरकान ने वजाहत की। फुरकान, मैं हाफिज कुरान हूँ। सालार ने उसी तरह लेटे हुए पुरसुकून आवाज़ में कहा। फुरकान को जैसे करंट लगा। मैं रोज़ रात को सोने से पहले एक सिपारा पढ़कर सोता हूँ। मेरे साथ यकीन या एतमाद का कोई मसला नहीं है। सालार ने बात जारी रखी। मैं भी हाफिज कुरान हूँ, फुरकान ने बताया। सालार ने गर्दन मोड़कर मुस्कुराते हुए देखा। यह यकीनन एक खुशगवार इत्तफाक था
اگرچہ فرقان نے داڑھی رکھی ہوئی تھی مگر سالار کو پھر بھی اندازہ نہیں ہو پایا تھا کہ وہ حافظ قرآن ہے۔ تو پھر تمہیں اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن پاک کی تلاوت کر کے سونے والے انسان کو نیند نہ آئے یہ مجھے عجیب لگتا ہے۔ سالار نے فرقان کو بڑبڑاتے سنا۔ وہ اپنے حواس کو ہلکا ہلکا مفلوج پا رہا تھا۔ نیند اس پر غلبہ پا رہی تھی۔ اس نے آنکھیں بند کر لی۔ تمہیں کوئی پریشانی ہے؟ اس نے فرقان کی آواز سنی۔ وہ نیند کی گولیوں کے زیر اثر نہ ہوتا تو مسکرا کر انکار کر دیتا، مگر وہ جس حالت میں تھا اس میں وہ انکار نہیں کر سکا۔ ہاں مجھے بہت زیادہ پریشانیاں ہیں، مجھے سکون نہیں ہے، مجھے لگتا ہے میں مسلسل کسی صحرا میں سفر کر رہا ہوں۔ پچھتاوے اور احساس جرم مجھے چھوڑتے ہی نہیں۔ مجھے کسی پیر کامل کی تلاش ہے جو مجھے اس تکلیف سے نکال دے، جو مجھے میری زندگی کا راستہ دکھا دے۔ فرقان دم بخود اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ سالار کی آنکھیں بند تھیں مگر وہ اس کی آنکھوں کے کونوں سے نکلتی نمی کو دیکھ رہا تھا۔ اس کی آواز میں بھی بے ربطی اور لڑکھڑاہٹ تھی۔ وہ اس وقت لاشعوری طور پر سلیپنگ پلز کے زیر اثر بول رہا تھا۔ وہ اب خاموش ہو چکا تھا۔ فرقان نے مزید کوئی اور سوال نہیں کیا۔ بہت ہموار انداز میں چلنے والی اس کی سانس بتا رہی تھی کہ وہ نیند میں جا چکا تھا۔ جہاز میں ہونے والی وہ ملاقات وہیں ختم نہیں ہوئی۔ وہ دونوں جاگنے کے بعد بھی آپس میں گفتگو کرتے رہے۔ فرقان نے سالار سے ان چند جملوں کے بارے میں نہیں پوچھا تھا جو اس نے نیند کے آغوش میں سماتے ہوئے بولے تھے۔ خود سالار کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس نے سونے سے پہلے اس سے کچھ کہا تھا۔ اگر کہا تھا تو کیا کہا تھا۔ سفر ختم ہونے سے پہلے ان دونوں نے آپس میں کانٹیکٹ نمبرز اور ایڈریس کا تبادلہ کیا۔ پھر سالار نے اسے انیتا کی شادی پر انوائٹ کیا۔ فرقان نے آنے کا وعدہ کیا مگر سالار کو اس کا یقین نہیں تھا۔ ان دونوں کی فلائٹ کراچی تک تھی، پھر سالار کو اسلام آباد کی فلائٹ لینی تھی جبکہ فرقان کو لاہور کی۔ ایئرپورٹ پر فرقان نے بڑی گرم جوشی کے ساتھ اس سے الوداعی مصافحہ کیا۔ انیتا کی شادی 3 دن بعد تھی اور سالار کے پاس ان 3 دنوں کے لیے بہت سے کام تھے، کچھ شادی کی مصروفیات اور کچھ اس کے اپنے مسئلے۔ وہ اگلے دن شام کو اس وقت حیران ہوا جب فرقان نے اسے فون کیا۔ 10-15 منٹ دونوں کی گفتگو ہوتی رہی۔ فون بند کرنے سے پہلے سالار نے ایک بار پھر اسے انیتا کی شادی کے بارے میں یاد دلایا۔ یہ کوئی یاد دلانے والی بات نہیں ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں ویسے بھی اس ویکینڈ پر اسلام آباد میں ہی ہوں۔ فرقان نے جواباً کہا، مجھے وہاں اپنے گاؤں میں اپنا اسکول دیکھنے بھی جانا ہے۔ اس بلڈنگ میں کچھ اضافی تعمیر ہو رہی ہے، اسی سلسلے میں تو اسلام آباد میں اس بار میرا قیام کچھ لمبا ہی ہوگا۔ سالار نے اس کی بات کو کچھ دلچسپی سے سنا۔ گاؤں؟ اسکول؟ کیا مطلب؟ ایک اسکول چلا رہا ہوں میں وہاں اپنے گاؤں میں۔ فرقان نے اسلام آباد کے نواحی علاقوں میں سے ایک نام لیا، بلکہ کئی سالوں سے۔ کس لیے؟ فرقان کو اس کے سوال نے حیران کیا۔ لوگوں کی مدد کے لیے اور کس لیے؟ چیریٹی ورک ہے؟ نہیں، چیریٹی ورک نہیں ہے، یہ میرا فرض ہے، یہ کسی پر کوئی احسان نہیں ہے۔ فرقان نے بات کرتے کرتے موضوع بدل دیا۔ اسکول کے بارے میں مزید گفتگو نہیں ہوئی اور فون بند ہو گیا۔